बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सेकंड ईयर की उर्दू का लेसन नंबर 9, जो कि है मौलाना ज़फ़र अली ख़ान। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के शायर का नाम है चिराग हसन हसरत। हम सबसे पहले शायर का तारुफ़ पढ़ेंगे, उसके बाद सबक का ख़ुलासा और फिर मश्की सवालात करेंगे। लेसन स्टार्ट करने से पहले गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब स्टार्ट करते हैं अपना लेसन। मौलाना चिराग हसन हसरत जो हैं वो 1902 में पैदा हुए हैं। 1955 में इनकी वफ़ात हुई है। अब इनका मुख्तसर सा तारुफ़ पढ़ लेते हैं। चिराग हसन हसरत, चिराग हसन जो था वो इनका नाम था और हसरत जो था वो तखल्लुस किया करते थे। बारामूला मकबूजा कश्मीर में वाक़या है, जहाँ ये पैदा हुए हैं। बीए करने के बाद मुअल्लिम हो गए, लेकिन फ़ितरी मैलान जो था इन्हें सहाफ़त से था। कलकत्ता से निकलने वाले अखबार नई दुनिया के कोलंबस बने। अखबार असर जदीद के कूचा गर्द कहलाए। अखबार ज़मींदार में सिंध बाद जहाज़ी के कलमी नाम से फ़िक़ाहिया कालम भी लिखते रहे हैं और इसके अलावा रोज़नामा आमरोज़ से भी वाबस्ता रहे हैं। सहाफ़ी होने के साथ साथ आपने खाके भी लिखे हैं। ज़ेर नज़र खाका जो है, यानी कि मौलाना ज़फ़र अली ख़ान का जो खाका इन्होंने लिखा है, ये इनकी किताब मरदम दीद से मुंतखब किया गया है। अब बढ़ते हैं ख़ुलासे की जानिब। 10 साल पहले का ज़िक्र है कि मैं अखबार नई दुनिया कलकत्ता में बैठा काम में मसरूफ़ था। अखबार का दफ्तर चूना गली में वाक़या था। अदारती सफ़ा और फ़क़ाहिया कालम कोलंबस लिखना मेरी ज़िम्मेदारी थी। इतने में जमींदार साहब आए हैं कि आवाज़ मेरी समातों से टकराई। जमींदार लफ्ज़ जो है ये हिंदी लफ्ज़ है, तो उर्दू में सही लफ्ज़ जो है वो ज़मींदार है। जमींदार साहब आए हैं कि आवाज़ मेरी समातों से टकराई। इसी वक्त मौलाना साहब भी आ गए। इससे कबल मैंने उनकी ज़ियारत पहले कभी नहीं की थी। इन्हें सिर्फ़ तस्वीरों में देखा था। मेरा ख़्याल था कि मौलाना लीडर भी हैं और मौलाना भी हैं। उनकी तोंद निकली होगी और सर पर अमामा होगा। मैंने इन्हें इन दोनों चीज़ों के बग़ैर देखा तो हैरत ज़दा रह गया। मौलाना ने तशरीफ़ लाते ही सियासत का मौजू जो था वो छेड़ दिया। मौलाना शाइक अहमद उस्मानी बहस में शरीक हो गए। मैं इन्हें अदब की तरफ लाता था, वो बरकन हेड और बाल्डून की बातों में मसरूफ़ रहते। बिलाखिर मैंने इनकी बातों पर कान लगा दिए। लाहौर में आया तो ज़मींदार के दफ्तर में ठहरा। एक दिन सुबह काज़ब के वक्त मौलाना ने मुझे नींद से जगाया। वो मुझे अपने साथ सैर को ले जाना चाहते थे। ये बात मेरे इल्म में आ चुकी थी कि मैं मौलाना के साथ मीलों दौड़ना और डंडर पेलना अपनी मौत को आवाज़ देने के मुतरादिफ है। मैंने पेट और सरदर्द का बहाना कर दिया। मौलाना मुझे इलाज के चंद टोटके बताकर सैर को चले गए। अब मुझे अंदाज़ा हो गया था कि मौलाना की तोंद क्यों नहीं है। मुझे बाद में ये इल्म भी हो गया कि नेज़ाबाजी, घुड़सवारी, कुश्ती और तैराकी में वो जो हैं वो माहिर हैं। एक साहब ने मौलाना साहब की शायरी पर राय दी कि उनका दिल इश्क व मोहब्बत के जज्बात से खाली है। जब मैंने मौलाना का इश्क व मोहब्बत से लबरीज़ भड़कता हुआ शेर को जब मैंने मौलाना का इश्क व मोहब्बत से लबरीज़ भड़कता हुआ शेर सुनाया तो उन्होंने वो शेर मेरी ज़बानी बार बार सुना। मौलाना नहायत सरत और सहूलत से शेर कहा करते थे। वो आध घंटे में नज़म जो थे वो मुकम्मल कर लिया करते थे। आम शायरों की तरह घंटों सर पर हाथ रखकर फ़िक्र शेर में मुब्तला नहीं होते थे। मौलाना नसर की मानी तेज़ी से शेर करते थे। इसके अलावा मौलाना ज़फ़र अली ख़ान जो हैं अखबार के दफ्तर में हुए तो वहाँ रौनक रहती। ताज़ा नज़म कहते तो सब साथियों को बुलाकर फ़ौरन सुनाते। हम में से कोई अच्छा शेर कहता या मज़मून तहरीर करता तो इनाम देते और हौसला बढ़ाते। फिर भी दफ्तर के लोग उनके दूर जाने की दुआएं करते रहते।
اس کی وجہ یہ تھی کہ مولانا اخبار کی زبان اور اس کی کتابت کی اغلاط جو تھے وہ برداشت نہیں کرتے تھے۔ یہ تو تھا مختصر تعارف، اب مشقی سوالات کی جانب بڑھتے ہیں۔ مشقی سوالات کیا ہیں؟ کیا وجہ تھی کہ مولانا توند سے محروم تھے؟ مولانا، اس کا آنسر یہ ہے کہ مولانا صبح سیر کرنے اور ورزش کرنے کے عادی تھے، جس کی وجہ سے وہ توند سے محروم تھے۔ صبح صادق کے وقت مولانا ظفر علی خان کے معمولات کیا تھے؟ آپ نہر کے کنارے دوڑ لگاتے تھے، ورزش کرتے اور نماز ادا کرتے تھے۔ تیسرا کوشچن کیا ہے؟ مولانا صبح کے وقت مصنف کے سیر پر جانے سے کیوں گریزاں تھے؟ قاضی احسان اللہ نے انہیں بتایا تھا کہ اگر مولانا تمہیں اپنے ساتھ سیر کو لے جائیں تو کئی میل تک دوڑائیں گے، جب تم تھک جاؤ گے تو تم سے نماز بھی پڑھوائیں گے۔ کوشچن نمبر 4 ہے، سبق میں مولانا کی کن کن نظموں کا ذکر آیا ہے؟ بحر الکلزم، لندن کی ایک صبح، رامائن کا ایک سین۔ اگلا کوشچن ہے، مولانا ظفر علی خان شعر یا نظم لکھنے میں کتنا وقت صرف کرتے تھے؟ مولانا ظفر علی خان بہت کم وقت جو تھا وہ شعر لکھنے میں لگاتے تھے، جتنا ہم لوگ نثر لکھنے میں صرف کرتے ہیں۔ مصنف کے خیال میں عام شاعر حضرات شعر کہنے سے پہلے کیا انداز اختیار کرتے ہیں؟ اس کا آنسر یہ ہے کہ ایک دن میں ایک شعر، بال بچوں کی شامت آتی ہے، بچوں کو ڈانٹتے ہیں، خود سر کے بال نوچتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ خیال کا پرندہ دام میں نہ آ سکا۔ مصنف کے خیال میں مولانا ظفر علی خان اپنے اخبار میں لکھنے والوں کی حوصلہ افزائی کس طرح کرتے ہیں؟ کسی اچھے شعر یا مضمون پر مولانا تحسین و تعفرین کرتے اور انعام سے نوازتے ہیں۔ اگلا کوشچن ہے، کتابت اور زبان کی غلطیاں اور کمزوریاں دیکھ کر مولانا کس رد عمل کا اظہار کرتے تھے؟ دفتر میں موجود ہوتے تو شور و غل مچا رہتا، عبارت اور کتابت میں غلطیاں موجود ہیں، ستیہ ناش کر دیا اخبار کا، جلا دو تمام کاپیاں اور اعلان کر دو کہ اخبار نہیں نکلے گا۔ مندرجہ ذیل جملوں کی وضاحت کیجیے۔ اب جملوں کی وضاحت کی جانب بڑھتے ہیں۔ اپنے گدیلے پر بیٹھے پانوں کی جگالی فرما رہے تھے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اخبار کے دفتر میں چچا صدیق انصاری ہوتے تھے جو ہر وقت پان منہ میں رکھے چباتے رہتے تھے۔ اگلا جملہ کیا ہے؟ قبا شکم گنبد فلک سے ہم سری کرتا ہے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑے ہوئے پیٹ کو آسمان کے گنبد کی مانند قرار دیا گیا ہے، یہ ایک تشبیہ ہے۔ آنکھوں تلے موت کا نقشہ بھر گیا۔ مصنف کو مولانا سیر کے لیے بلانے آئے تو وہ پریشان ہو گئے، انہیں قاضی احسان اللہ کی زبانی معلوم ہو گیا تھا کہ مولانا تمہیں کئی میل دوڑائیں گے۔ اگلا جملہ ہے، ہر طرف تحسین و آفرین کا غلغلہ بلند ہوا۔ جب مولانا حیدرآباد میں ملازم تھے تو انہوں نے گھوڑے پر سوار ہو کر نیزے کے ساتھ میخ اکھاڑ لی، ہر طرف سے تحسین و شاباش کی آوازیں جو تھیں وہ آنے لگی۔ اگلا جملہ ہے، نیزہ بازی اور شاہ سواری میں بھی برق ہیں۔ مولانا نیزہ بازی اور گھڑ سواری میں کیا تھے؟ ماہر تھے۔ یہ سن کر ان کا اوپر کا سانس اوپر اور تلے کا تلے رہ گیا۔ مصنف نے جب ایک صاحب کو مولانا کا شعر سنایا تو وہ حیرت زدہ رہ گئے، انہیں سکتہ سا ہو گیا۔ اگلا جملہ ہے، ہائے عنقائے مضمون دام میں آ کے چلا گیا۔ اس کا مطلب ہے ایسے شاعر حضرات کے لیے کہا جاتا ہے جو فکر شعر میں گھنٹوں اور بہت زیادہ یعنی کہ وقت لگا دیتے ہیں، ان کی انگ انگ سے بے قراری اور بے چینی جو ہے وہ نمایاں ہوتی ہے، پھر اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ افسوس خیال ذہن میں نہیں آ رہا۔ یہیں پر ہمارے لیسن کا اختتام ہوتا ہے، اسی کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔